खूनी नागमनी कहानी का यह दूसरा पार्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोहेल टाल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तो चलिए बढ़ते हैं दूसरे पार्ट की तरफ। टीचर, मे आई गो टू वॉशरूम? फहाद ने अपने टीचर से इजाज़त चाही। यस, यू कैन गो। टीचर ने इसे इजाज़त दी तो वो क्लास रूम से बाहर आया। बाहर एक लंबी राहदारी थी और इर्द गिर्द कमरे थे जिनमें बाकी उस्ताद अपने क्लास के बच्चों को पढ़ा रहे थे। राहदारी के इख्तिताम पर वॉशरूम थे। वो वॉशरूम में दाखिल हुआ। कुंडी लगाने के बाद अचानक इसे फंकार की तेज आवाज सुनाई थी। फहद ने तेजी से पैंट चढ़ाई और चीखता हुआ वॉशरूम से बाहर निकल आया। बाहर तमाम क्लासों के बच्चे और टीचर्स जमा हो चुके थे। क्या हुआ फहद? एक टीचर ने आगे बढ़कर पूछा। वो वॉशरूम में सांप है, फहद ने हकलाते हुए बताया। क्या? कहीं आवाजें यकबैक उभरी। थोड़ी देर बाद वहां मैडम भी आ गई। ये क्या भीड़ लगा रखी है सबने? मैडम गुस्से से बोली। वो मैडम, वॉशरूम में सांप मौजूद है, एक टीचर ने हकलाते हुए बताया। इससे पहले कि मजीद कोई बात होती, एक काले रंग का लंबा सांप वॉशरूम से बाहर निकला और रेंगता हुआ एक तरफ बनी क्यारियों में गुम हो गया। इसी वक्त वहां चौकीदार आया और क्यारियों में सांप को ढूंढने लगा, लेकिन वहां कहीं भी सांप नजर न आया। थोड़ी देर बाद मैडम ने सारे बच्चों और टीचर्स को वापस क्लासों में जाने का हुक्म दिया। फहद की क्लास में इसी सांप का जिक्र होता रहा। छुट्टी होने पर फहद गाड़ी में बैठकर घर पहुंचा। बाहर लान में कुछ लोग ताजियत के लिए बैठे हुए थे। इन लोगों में इमदाद हुसैन और अहमद भी अफसुर्दा बैठे हुए थे। जन्नत बीबी को मरे हुए आज चौथा रोज था। जन्नत बीबी उसी रात किचन में मुर्दा हालत में पाई गई थी। उनके पैर पर डंक का निशान था। फहद अब्बू अब्बू कहता हुआ इमदाद हुसैन की तरफ बढ़ा कि इसी वक्त फहद के मुंह से एक जोरदार चीख निकली। अरे, फहद को सांप ने काट लिया। लान में बैठे हुए अफराद की आवाजें गूंजी। वो जा रहा है सांप। इमदाद हुसैन और अहमद ने आगे बढ़कर जल्दी से गिरते हुए फहद को संभाला। कोई जल्दी से डॉक्टर को फोन करो, इमदाद हुसैन चिल्लाते हुए बोला। इमदाद हुसैन फहद को उठाकर कमरे में ले आया। हुमेरा घर के लिए सामान लेने गई थी। फहद के होठों का निशान नीला पड़ गया था। थोड़ी देर बाद इनका फैमिली डॉक्टर आ गया। चेकअप करने के बाद वो मायूसाना लहजे में बोला, इमदाद हुसैन, जितनी जल्दी हो सके फहद को अस्पताल ले जाएं। धड़कन धीमी पड़ रही है, लगता है जहर तेजी से जिस्म में फैल रहा है। इमदाद हुसैन और अहमद ने फहद को गाड़ी में लिटाया और अस्पताल ले गए। डॉक्टर ने नब्ज देखी तो बोला, आपने आने में बहुत देर कर दी, बच्चा सांसों की दौड़ से आजाद हो चुका है। नहीं डॉक्टर साहब, ये नहीं हो सकता, इमदाद हुसैन रोते हुए बोला। अपने आप को संभालिए इमदाद साहब, शायद अल्लाह को यही मंजूर था। डॉक्टर ने इमदाद हुसैन को हौसला देते हुए कहा, मगर ऐसी हालत में हौसला कहां से आता है? इसलिए वो रोता रहा। मैं इस बच्चे को जिंदा कर सकता हूं। अचानक एक आवाज गूंजी तो सब हैरानगी से इस तरफ देखने लगे। तैमूर ने इस घर के बाहर हजूम देखा तो इस तरफ बढ़ा। यहाँ क्या हुआ भाई? तैमूर ने एक आदमी से पूछा। इमदाद हुसैन के बेटे को सांप ने काट लिया है, इस आदमी ने बताया। सांप ने? तैमूर हैरान हुआ। हाँ, सांप ने। इसी आवाज ने अस्बात में सर हिलाते हुए जवाब दिया। कहाँ है वो बच्चा? तैमूर ने पूछा। यहाँ पास में ही एक अस्पताल है, फहद को वहीं लेकर गए हैं, इस आदमी ने बताया। तैमूर जल्दी से अस्पताल की तरफ भागा। वो अस्पताल पहुंचा तो इसने देखा डॉक्टर ने फहद की मौत का ऐलान कर दिया था। मैं इस बच्चे को जिंदा कर सकता हूं, तैमूर पुरसोच अंदाज में गोया हुआ तो सब हैरानगी से इसकी तरफ देखने लगे। ये क्या कह रहे हो तुम? डॉक्टर गुस्से से बोला। तैमूर ने डॉक्टर का जवाब देने के बजाय आगे बढ़कर फहद की आंखें खोलकर देखा और फिर नफ्स चेक की। यह बच्चा जिंदा है, अभी मरा नहीं, तैमूर ने पुख्ता लहजे में ऐलान किया। तुम पागल तो नहीं हो गए जंगली? इसे अंदर किसने आने दिया? गार्ड्स, इसे बाहर निकालो, डॉक्टर ने एक तरफ खड़े गार्ड से कहा तो गार्ड्स तेजी से तैमूर की तरफ बढ़े। साहब, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ, आपका बेटा अभी मरा नहीं बल्कि जिंदा है, तैमूर ने इमदाद हुसैन की तरफ देखते हुए बोला। ठहरो एक मिनट, इमदाद हुसैन ने गार्ड्स की तरफ देखते हुए कहा। इमदाद साहब, आप तो पढ़े लिखे इंसान हैं, इन सपेरों की बातों पर यकीन कर रहे हैं। डॉक्टर का लहजा हैरत से भरपूर था। हमें भी आपके बेटे की मौत का अफसोस है, मगर यह 100% मर चुका है। डॉक्टर साहब, आप बच्चे को मुर्दा कह रहे हैं, जबकि मेरा कहना है यह बच्चा 100% जिंदा है। तैमूर का लहजा बदस्तूर पुख्ता था। क्या तुम डॉक्टर हो जाहिल इंसान? तुम मुझे झुठला रहे हो,
ڈاکٹر نے غصے سے کہا۔ بات یہ نہیں ہے ڈاکٹر صاحب، آپ مجھے صرف آدھا گھنٹے دیں، انشاءاللہ یہ بچہ آپ کی آنکھوں کے سامنے آنکھیں کھولے گا۔ تیمور نے ڈاکٹر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ آزمانے میں کیا حرج ہے ڈاکٹر صاحب؟ امداد حسین نے کہا۔ اب اس جگہ کافی بھیڑ لگ چکی تھی۔ امداد صاحب آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر نے امداد حسین کی طرف دیکھا۔ ڈاکٹر صاحب، اس نوجوان نے جس سچے دل سے انشاءاللہ کہا ہے، مجھے اس کی بات میں سچائی نظر آ رہی ہے، امداد حسین نے کہا، اور پھر تیمور کی طرف مڑا۔ دیکھو سپیرے، اگر تم نے اپنی کہی بات سچ کر دی تو میں تمہیں نوٹوں میں تول دوں گا، اور اگر تمہاری بات جھوٹ نکلی تو تھانے میں تمہارا وہ حال کرواؤں گا کہ تم یاد رکھو گے۔ ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے، پر میری ایک شرط ہے، تیمور نے کہا۔ نوٹوں والی بات میں نے پہلے کی ہے، امداد حسین نے کہا۔ مجھے نوٹوں سے کوئی دلچسپی نہیں۔ امداد صاحب، نوٹوں کا لالچ آپ کسی اور کو دیجیے گا، مجھے میرا رب اتنا رزق دے دیتا ہے کہ میں 2 وقت کی روٹی پیٹ بھر کر کھاتا ہوں، تیمور نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ تو پھر اس کے علاوہ تمہاری کیا شرط ہے؟ امداد حسین نے حیرانگی سے پوچھا۔ میری شرط یہ ہے کہ اس آدھے گھنٹے میں جو کچھ بھی میں کروں گا مجھے کوئی ٹوکے گا نہیں، تیمور نے کہا۔ ٹھیک ہے، مجھے تمہاری یہ شرط منظور ہے، امداد حسین نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ اب سب کی نظریں تیمور پر ٹکی ہوئی تھی کہ وہ کیا کرنے والا ہے۔ تیمور نے اپنے تھیلے سے ایک تیز دھار چاقو نکالا۔ سب ہراساں نظروں سے تیمور کی طرف دیکھنے لگے۔ تیمور نے سب کی نظروں کی پرواہ کیے بغیر فہد کے پاؤں پر زخم لگایا تو فہد کے پاؤں سے خون نکلنے لگا۔ تیمور نے اپنی مٹھی بند کی اور منہ میں کچھ پڑھنے لگا۔ تقریباً 15 منٹ تک وہ پڑھتا رہا، اور پھر اس نے آنکھیں کھول کر اپنی مٹھی کو فہد کی طرف کر کے ہاتھ کو جھٹکا دیا۔ اسی وقت فہد کے پاؤں سے نکلتے خون کا رنگ نیلا ہو گیا۔ سب حیرت سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ 2-3 منٹ کے بعد خون کا رنگ دوبارہ لال پڑ گیا۔ اب سب کی نظریں فہد پر ٹکی ہوئی تھی، اور تیمور کی نظریں بھی فہد پر ہی ٹکی ہوئی تھی۔ اس کے ہونٹ اب بھی ہل رہے تھے کہ اچانک سب نے ایک حیران کن منظر دیکھا کہ فہد کی بے جان پلکوں میں حرکت سی ہوئی، اور پھر اس نے ہولے ہولے سے آنکھیں کھول دی۔ ابو، فہد نے امداد حسین کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور امداد حسین روتا ہوا فہد کے گلے لگ گیا۔ بے اختیار وہاں موجود لوگوں نے تالیاں بجانی شروع کر دی۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کا پیشہ ضرور مرتے ہوئے انسان کی جان بچاتا ہے، لیکن اس کا مطلب ہرگز نہیں کہ مریض کی جان آپ کے ہاتھوں میں ہے۔ انسان کی زندگی اور موت کا مالک صرف ایک اللہ ہے۔ آپ کے پیشے نے اس زندہ بچے کو مردہ قرار دے دیا، لیکن میں نے تحمل مزاجی سے اس نوجوان کا معائنہ کیا اور مجھے اس کے جسم میں زندگی محسوس ہوئی۔ آپ کے پیشے نے نہ جانے کتنے زندہ انسانوں کو موت میں مبتلا کر دیا ہوگا۔ تیمور کی تقریر نے ڈاکٹر کو لاجواب کر دیا، اور تیمور کو ایک مرتبہ پھر پرجوش تالیاں سننی پڑی۔ سب کی داد بدری نظریں تیمور پر تھی، اور تیمور خاموشی سے باپ اور بیٹے کی محبت کو دیکھ رہا تھا۔ اچھا امداد صاحب، اب میں چلتا ہوں، تیمور نے تھوڑی دیر بعد اجازت چاہی۔ نہیں، تم رکو، آج تم نے مجھے اپنا گرویدہ کر لیا ہے۔ اگر آج تم نہ ہوتے تو میں اپنے جگر کے ٹکڑے کو کھو دیتا۔ تم میرے ساتھ چلو، مجھے تم سے کچھ اہم باتیں کرنی ہے، امداد حسین نے کہا۔ تھوڑی دیر بعد وہ سب، یعنی امداد حسین، تیمور، فہد اور احمد امداد حسین کے گھر پر تھے۔ حمیرہ کا تو رو رو کر برا حال ہو رہا تھا۔ جب ان کو تیمور کے کارنامے کا پتہ چلا تو وہ تیمور کے ہاتھ پکڑ کر ہچکیوں سے رونے لگی۔ تیمور نے تیزی سے کہا، آپ روئیے نہیں، انسانیت کے ناطے یہ تو میرا فرض تھا۔ امداد حسین، احمد اور تیمور ڈرائنگ روم میں آ کر بیٹھ گئے۔ تمہارا نام کیا ہے بیٹا؟ امداد حسین نے پوچھا۔ تیمور۔ تم نے یہ سب کیسے کر دیا؟ امداد حسین نے پوچھا۔ کیا؟ تیمور نے بے خیالی میں پوچھا۔ یہی فہد کو زندہ، امداد حسین نے بتایا۔ امداد صاحب، نعوذ باللہ، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ کا بیٹا تو اپنے جسم میں زندہ تھا۔ زہر تو خیر پھیل گیا تھا، مگر اتنا نہیں کہ زندگی کی ڈور ٹوٹ جائے، تیمور نے کہا۔ اچھا، آج میں تم سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں، امداد حسین نے کہا۔ کیسی باتیں؟ تیمور نے سوالیہ نگاہوں سے امداد حسین کی طرف دیکھا۔ ان سانپوں کا چکر ہمارے ساتھ کافی عرصے سے چل رہا ہے، امداد حسین نے عجیب بات کہی۔ کیا مطلب؟ میں آپ کی بات کا مطلب سمجھا نہیں۔ مطلب یہ کہ میرے والد صاحب کی موت بھی سانپ کے ڈسنے سے ہوئی تھی، امداد حسین نے عجیب انکشاف کیا۔ اور میری ماں جنت بی بی کی موت بھی سانپ کے ڈسنے سے ہوئی تھی، اور اگر آج تم وقت پر نہ آتے تو میرا بیٹا بھی۔ امداد حسین نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ تیمور نے گہری سانس کھینچی۔ اس کا مطلب کہ سانپوں کی کوئی دشمنی ہے آپ کے خاندان سے؟ دشمنی؟
कैसी दुश्मनी? इस मर्तबा अहमद बोला। ये तो साहब ही जाने। तैमूर ने कंधे उचकाए। मेरी भी अक्सर जब रात के वक्त आंख खुलती है तो कमरे में सांप के भौंकने की आवाजें सुनाई देती हैं, लेकिन जब मैं लाइट ऑन करता हूं तो वह सांप मुझे कमरे में कहीं भी नजर नहीं आता। अहमद ने भी दिल की बात बताई। मेरे साथ भी अक्सर ऐसा ही होता है। अहमद हुसैन ने भी अहमद की ताहीद में सर हिलाया। अब तो मुझे पक्का यकीन हो गया है कि कोई ना कोई चक्कर जरूर है। सांपों का कोई गरवा या कोई सांप आपका दुश्मन जरूर है, और मुझे पक्का यकीन है वो दोबारा आप लोगों पर हमला जरूर करेगा। तैमूर ने पुख्ता लहजे में कहा। तो फिर तुम कुछ करो, तुम तो सांपों के मुतालिक सब कुछ जानते हो। इमदाद हुसैन का लहजा इल्तजाइया था। ठीक है, कल मैं अपने कबीले के सरदार से बात करूंगा, वो मुझे जरूर इसका हल बताएंगे। तैमूर ने असबाद में सर हिलाते हुए कहा। ठीक है, फिर मैं चलता हूं। नहीं, तुम आज रात हमारे मेहमान हो। अगर वो सांप हमारे दुश्मन है तो यकीनन फिर हमला कर सकते हैं, इसलिए आज रात तुम यहीं रहोगे, इमदाद हुसैन ने कहा तो तैमूर ने असबात में सर हिला दिया। यह था खूनी नागमनी का दूसरा पार्ट। तीसरे पार्ट के साथ इंशाअल्लाह कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाइंदाबाद।